अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का सलाम और आदाब कबूल कीजिए। मैं अपने प्रोग्राम नाजरा के साथ कनाडा से हाजिर खिदमत हूँ। आज हाल बताएंगे आपको जलसे का। पीटीआई ने जो किया था ऐलान, तो भाई बात ये है कि वो तो बारात लेके आ रहे थे, ओंडापुर जो थे, और बारात के अंदर जो दूल्हा की हालत थी, वो सर पे पगड़ बांधे हुए सब लोगों ने इनकार कर दिया कि भाई हम ऐसे बदमाश को तो हम देखना भी पसंद नहीं करते। और दूसरे किसी की हिम्मत है कि वो हमारे पंजाब पे हमलावर हो और हमारी किसी बहन या बेटी को उठा के ले जाए? नॉट पॉसिबल। हम सबसे बड़ी दीवार होंगे। तो बहरहाल खैर वो उन्होंने बड़ी कोशिश की और गुस्सा भी बहुत उनको आया। उन्होंने फायरिंग भी शुरू कर दी। ओ भाई, ज़बरदस्ती तुम ले जाना चाहते हो क्या? ये कौन सा तरीका है तुम्हारा? तो लेकिन मैं सिर्फ इतना कहता हूँ कि ये चीज़ें तमाम जो है ना, तो भाग गया डरपोक आदमी फायरिंग वायरिंग करके। मैंने आपको पिछले प्रोग्राम में बता दिया था कि ये कुछ भी नहीं होगा। ये सब ड्रामे टोपी ड्रामा है, आवाम को बेवकूफ़ बनाने का। खुदा के वास्ते इसको समझ लीजिए। अब आप अपने बच्चों को ना भेजें किसी इसके जलसे के अंदर, क्योंकि उनके खिलाफ फिर मुकदमे बन जाएंगे और फिर जनाब वाली वो आप परेशान होंगे सारी ज़िंदगी के लिए। उनका फ्यूचर भी ख़राब हो जाएगा। तो बहरहाल कहने का मकसद ये है कि मैंने खुद पढ़ा फेसबुक पे कि एक साहब ने ऐलान किया, शायद वो लाहौर ही के थे, शायद गालबन मोटे से आदमी थे। वो कहने लगे कि हम हमसे जो अगर किसी के पास पैसे नहीं है तो हमसे रब्ता करें, हम पैसे देंगे जलसे में कहाँ पहुँचने के, और साथ में खाना भी देंगे। लेकिन फिर भी लोग नहीं पहुँचे। भाई लोग अब मरना थोड़ी है। अगर ये खाने के उस पर जाके, ये तो बिल्कुल क्लियर कट लड़ाई थी। यानी यूँ समझ लीजिए कि तस्वुर यह है, दो फौजों की लड़ाई थी कि वो हमलावर थे वो तो। लेकिन अब बात होगी संजीदा। और मैं हाफिज साहब से भी रिक्वेस्ट करूँगा, सर आप ज़रा, मैं एक बार बता दूँ आपको, बहुत लाइट हो रहा है सारा काम। वो लाइट इसलिए नहीं, मैं तेज़ इसलिए नहीं कह रहा कि भाई तेज़ क्या, हमें क्या फ़ायदा। फ़ायदा ये है, पाकिस्तान को बचाना हमने। देखिए, आवाम के अंदर अगर गुस्सा नहीं आ रहा ना, तो कम से कम हैरानगी ज़रूर आ रही है कि भाई अगर इमरान खान के ख़िलाफ़ बगावत है, तो भाई उसके केस क्यों नहीं चलाए जा रहे? चलो उसका तो ठीक है कि वो आईनी तरमीम कर रहे हैं, उसके बाद आर्मी को दे हवाले कर देंगे, ठीक है मैं मानता हूँ। लेकिन जो जनरल फैज साहब थे, उनका तो क्लियर कट केस है ना, कुछ तो पता चले ना। तो जितना आप डिले करेंगे ना, ये आप समझ नहीं रहा है कि ये, बस मैं आपको क्या बताऊँ, फुलझड़ी अंदर आग ही लग रही है इसको। ये गंडापुर जो है ना, ये प्रॉक्सी है। ये प्रॉक्सी बनेगा, देख लीजिएगा आप। जिस तरीके से इसके अंदर है ना, क्या होता है लेबनान के अंदर ईरान की, इसी तरीके से ये प्रॉक्सी बनेगा। ये छोड़ेंगे नहीं इसको। मैं आपको बताऊं, इन्होंने बारूद भर दिया है पाकिस्तान में। और दो सूबे जो आपके बलूचिस्तान और सरहद, केपी जो कहलाता है, ये ख़तरे में है। ये मैं आपको बता दूं, ये इसको चस्का लग चुका है पैसे का, दौलत का। और ये अफ़गानिस्तान के साथ इसका पैक्ट भी है। अफ़गानी इसके सारे अफ़गानियों को ये लेकर आया, इसीलिए लेकर आया है ये कि हम तो पठान हैं, हम तो बनाएंगे ये। हालांकि पठान तो है ही नहीं है। ये तो आधा पठान है तो आधा पंजाबी है। मतलब मियाँ वाली का मैं कोई तासुब नहीं फैला रहा, लेकिन हकीकत बात यही है कि ये तो वहाँ का है ना, मियाँ वाली का है। तो ये वो तो पठान भी नहीं है ये। लेकिन पठान बेचारे इतने बेवकूफ़ हैं, इतने सादा हैं कि वो इसकी बातों में आ गए कि चलो भैया हम ये सुधार लेंगे। अच्छा, 12-14 साल हो गए, क्या सुधरा? कुछ भी नहीं सुधरा। तो मेहरबानी करके आप इसको सोचें। देखिए, और दूसरी बात ये है कि मैं हाफिज़ साहब से ही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि सर इसको ज़रा जल्दी कर दें, काम को तेज़ कर दें। जो भी कर रहे हैं कानूनी तौर से तो होंगे ही, लाजमी बात है। लेकिन आवाम जो है ना, मतलब इंतज़ार नहीं कर पा रहे, क्योंकि सच बात तो जानना चाह रहे हैं ना कि सच क्या है। वो फिर हमदर्दियाँ उसके इमरान खान के साथ हो जाती हैं कि भाई वाकई है तो इसके साथ जुल्म हो रहा है। हालांकि जुल्म नहीं हो रहा, मैं मान रहा हूँ कि वो एक बदमाश आदमी है। देखो ना, अभी वजीर आला कोई जो अगर इस कहे कि मैं हमलावर हूँगा और गन लेकर आया, मशीन गन लेके आया या कलशनकोफ लेके आया, सर पे पगड़ी बांध के आया, वो जिस तरह सोफा बांधते हैं, वो तो डांस भी करने लगा था। पहले तो कंजरियाँ बुलवाई गई, कंजरियों से डांस करवाया गया। जब गंडापुर नहीं पहुंचा था तो कुछ कंजरियाँ आई थी, दो चार, वो उन्होंने बेचारी ने पैसों की खातिर थोड़ा डांस हल्के फुल्के ठुमके लगा दिया। ये ज़रूरी होता है चीज़ें। तो लेकिन ये तो बदमाश आदमी है, ये तो लोफर आदमी है ना।
تو اس لیے اب یہ ہے کہ بھائی آپ دیکھ لیں، اس کو جتنی جلدی کر سکتے ہیں وہی کریں. باقی رہا کہ اس کے لانگ جو رینج کے اندر جو اس کے نقصان یا فائدے ہوں گے، فائدہ تو کیا ہونا، نقصان ہی ہونے. افغانستان کی رال ٹپک رہی ہے، اگر آپ غور سے دیکھیں نا، اس کے سفیر نے کس طرح بے عزتی کی آپ کی، اس کی ترانے کی بے عزتی کی. دنیا میں کوئی بھی سفیر اگر وہ ہے تو وہ کسی ملک کی ترانے کی بے عزتی نہیں کر سکتا، کسی دنیا کے کسی حصے میں بھی، چاہے چھوٹا سا ملک گھانا ہو، یوگنڈا ہو، کوئی سا کینیا ہو. بھائی یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ آپ بے عزتی کر دیں اس بے غیرت کو. یہ بھی تمیز نہیں کہ بھائی کسی ملک کے اندر تو بیٹھا ہوا ہے، عزت کے ساتھ کھڑا ہو جا، کم سے تو کم ہو جائے گا. لیکن اس کا تو، ان کا تو پورا پلان یہی ہے. آپ سمجھ نہیں رہے کہ یہ گریٹر افغانستان، وہ یہ بابر کی اولاد سمجھتا ہے اپنے آپ کو. بابر جس طرح اس نے کیا تھا حملہ، ہم بھی پاکستان کو اپنے ساتھ شامل کریں گے، یہ ہے کہانی. اور پھر ایٹمی اسلحہ بھی لے لیں گے سارا، اور پھر حکومت کریں گے مزے میں دنیا میں اندر. تو اس کو روکنا آپ لوگوں کا کام ہے. اب کیا میں کہہ سکتا ہوں کہ اب یہ بہت حالت خراب ہو چکے ہیں. دیکھیے ایک تو پاکستانی بیچارے چھوڑ چھوڑ کے جا رہے ہیں، اس قدر تنگ آ گئے. آج میرے دوست سے بات ہو رہی تھی پاکستان میں، کہ اللہ صاحب ایمبیسیاں بھری پڑی ہیں، اور سارے جس کو موقع مل رہا ہے وہ ملک سے باہر بھاگ رہا ہے. وہ اسی لیے بھاگ رہا ہے نا کہ بھائی اگر پتہ نہیں کیا ہو جائے، کیونکہ افغانستان تو بیٹھا تو نا آپ کے اوپر کتنی دفعہ فائرنگ کر چکا ہے، کتنے لوگ مار چکا ہے وہ. اور آپ صرف دھمکیاں ہی وہ بتاتے ہیں کہ ہم چھوڑیں گے نہیں، لیکن کچھ بھی نہیں ہوتا. تو اس طرح تو نہیں ہوتا نا. اب جیسے وہ ایران کا ہے، ایران بس 10 دفعہ اس کو اسرائیل کو کہتا ہے کہ میں یہ چھوڑوں گا نہیں، میں چھوڑوں گا نہیں. اسرائیل اپنا کام کر جاتا ہے. کیا چھوڑنا. تو کہنا میں بہادر قومیں وہی ہوتی ہیں جو جلد سے جلد اپنا کام دکھاتی ہیں. تو مہربانی کر کے آپ اس کو آئدر وے، مطلب میں یہ نہیں کہتا کہ بھائی زبردستی کسی کو سزا دی جائے، بالکل نہیں، غلط ہے، یہ خلاف قانون بھی ہے، اور یہ ہوگا بھی نہیں قانونی طور سے. ہمارے جو وہ ہے قاضی فائزی صاحب بہت ایماندار اور بہت اچھے انسان ہیں، تو مجھے پوری امید ہے کہ وہ صحیح فیصلے کریں گے، اور پاکستان کے اندر اللہ تعالیٰ امن و امان جلدی سے لے کے آئے، اور ہم سب خوشی خوشی اپنے ملک واپس آئیں، اور اپنی ملک کی تعمیر و ترقی کے اندر حصہ لیں، اور اس کو آگے بڑھائیں. کیونکہ یہ ایٹمی طاقت بھی ہے. اب ہمیں تو بہت ایکسپیرینس ہے، اپنے پاکستان کو اچھی طریقے سے چلائیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. جس طریقے سے صرف کرپشن ختم کر دی جائے یا کم کر دی جائے، میں یہ کہتا ہوں صرف کرپشن کو کم کر دی جائے نا. ختم تو نہیں ہو سکتی، کیونکہ ان کو جو حرام منہ کو لگ گیا نا، اور وہ اسلام کا نام لے کے پھر کہتے ہیں کہ بھائی یہ تو سب کچھ جائز ہے، شراب بھی پی لیتے ہیں، ہم نے پڑھ تو لیا، اور کیا ہوگا. تو یہ چیزیں ہمیں ختم کرنی پڑیں گی، جب جا کے ہمارا پاکستان بچے گا. خیر بچے گا تو صحیح، کیونکہ اللہ تعالیٰ حفاظت کر رہا ہے، لیکن بھائی اللہ تعالیٰ بھی کب تک حفاظت کرے گا اگر ہم اس کی خلاف ورزی کرتے رہیں گے اس کے حکم کی. تو پھر وہ ناراض نہیں ہو جائے گا. تو اس لیے دیکھیے اب وہاں سندھ کے اندر وہ بیچارے ڈاکٹر کو مار دیا، یہ کتنا ظلم ہے وہاں عمر کوٹ کے اندر، کہ اسے جعلی کے کسی نے وہ بنا دی ہے پوسٹر کہ یہ اس نے بے عزتی کی اسلام کی، اس کو مار دیا. اور پھر اس کو جب دفنانے کے لیے لے کے جا رہے تھے تو اس کا لاش کو اس کی چھین لی، اس کی لاش، اور اس کو آگ لگا دی. یہ تو میرا خیال ہے کہ اس پہ گورنمنٹ آف سندھ کو بھی ایکشن لینا چاہیے، سخت ترین ایکشن لینا چاہیے، اور سینٹرل گورنمنٹ کو بھی ایکشن لینا چاہیے، تاکہ لوگوں کو تحفظ کا احساس ہو. لوگ بالکل وہ ہو چکے ہیں. اب یہ غنڈے کو بھی روکیں، بدماش کو، کہ وہ جو جس طرح سے کر رہا ہے حرکتیں. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تو کھلی دھمکی ہے سینٹرل کو. بھائی 2 منٹ لگتے ہیں اس کو آپ ہٹائیں، کیوں نہیں ہٹاتے اس کو. تو میں تو شہباز شریف صاحب سے کہتا ہوں کہ بھائی آپ تھوڑے سے بہادر بن جائیں، اور کم از کم اس کو گنڈا پور کو تو ہٹا دیں، تاکہ آپ کو دوسرے آدمی نہیں مل سکتے. چلو انہیں کو کہہ دیں پی ٹی آئی کو، دوسرے آدمی مل جائیں گے اچھے تو خیر ان کے پاس بھی نہیں ہے. لیکن بہرحال اس سے تو بہتر ہی ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.